करम दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बे इंतहा शुक्र है, करम है, फजल है कि जिस रब ने मुझे और आपको माँ की गोद के अंदर कलमा नसीब अता किया। ये मेरे अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि हम पैदा हुए तो मुसलमानों के घर में पैदा हुए, हमने आंख खोली तो अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों के घर में खोली। हमारे कान के अंदर जो सबसे पहली आवाज गई तो मेरे अल्लाह की बड़ाई के कलिमात गए हैं, और जब हमने बोलना सीखा तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे आबाओ अजदाद वालिदैन ने अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जुबान पे अल्लाह का नाम जारी करवाया। ये मेरे अल्लाह का बहुत बड़ा करम है कि मेरे अल्लाह ने मुझे और आपको आजमाइश में नहीं डाला। मेरे अल्लाह ने मुझसे और आपसे ईमान की कीमत अदा करने का हुक्म नहीं दिया। वरना आप देखें, यकीन करें, खुदा की कसम, मेरे पैगंबर के सहाबा की जिंदगी का आप मुताला करें, ईमान तो मेरे पैगंबर के सहाबा ने भी कबूल किया है, लेकिन उस ईमान की उन्होंने कीमत अदा की। उनको पैदाइशी तौर पर कलमा नहीं मिला। किसी ने ईमान की कीमत अदा की अपने घर बार को छोड़ के, किसी ने ईमान की कीमत अदा की अपने वालिदैन को छोड़ के, किसी ने ईमान की कीमत अदा की अपने बच्चों को ज़िबा करा के, किसी ने ईमान की कीमत अदा की तो तपते हुए रेत के ऊपर लेटकर अपने जिस्म और अपने सीने के ऊपर भारी भरकम पत्थर बर्दाश्त करके, किसी ने ईमान की कीमत अदा की जलते हुए अंगारों के ऊपर लेटकर अपने बदन से निकलने वाली खून और चर्बी से उन अंगारों को बुझा करके कलमा हासिल किया है। ये मेरा और आपके ऊपर अल्लाह का एहसान है। अल्लाह ने मुझे और आपको हर किस्म की तकलीफ से बचाया और मुफ्त में हमें कलमा अता किया। ये मेरी और आपकी रूहानी मजबूती है। एक हमारी जिस्मानी मजबूती है। मेरे अल्लाह ने यह भी मेरे ऊपर करम किया, आपके ऊपर, कि अल्लाह ने मुझे और आपको एक मुकम्मल इंसान बनाया। अब देखें ना, कामिल। अल्लाह का शुक्र है मेरी और आपकी आंखें ठीक हैं। अल्लाह का शुक्र है मेरे और आपके कान ठीक है। अल्लाह का शुक्र है मेरे और आपके दोनों हाथ ठीक है। अल्लाह का शुक्र है मुझे और आपको अल्लाह ने पूरी दोनों टांगे भी अता की। यानी पूरे जिस्म के अंदर अल्लाह ने हमारे किसी उज़्व को कमजोर नहीं बनाया है। जिस्मानी एतबार से भी अल्लाह ने हमें पूरा बनाया और रूहानी एतबार से भी मेरे अल्लाह ने हमें पूरा बनाया। जिस्मानी एतबार से हमारे आगा मुकम्मल और रूहानी एतबार से भी अल्लाह ने हमें कलमा माँ की गोद के अंदर अता किया। अब देखिए, जिसके सारे आगा पूरे हों, साइंसी तौर पे कहा जाता है कि इंसान के तमाम आजा का जो ताल्लुक है वो मेरे अल्लाह ने उसके दिल के साथ जोड़ा है। जिसका दिल धड़क रहा है, जिसका दिल पूरा पंप करता है, जिसका दिल खून की सर्कुलेशन को पूरा ले रहा है, ये बंदा सही सालिम है। और जिसका दिल खराब हो गया ना, जिसका दिल कमजोर हो गया, जो हार्ट अटैक का मरीज हो गया, जिसके दिल के वाल बंद हो गए, ऐसे बंदे के सारे आज़ा ठीक भी हो ना, तब भी ये बंदा सही तौर पे तंदुरुस्त नहीं है। और रूहानी तौर पे मेरा अल्लाह भी हमसे यही बात कहते हैं, ऐ मेरा बंदा, अपने दिल के ऊपर मेहनत कर ले, अपने सारे आज़ा में से एक दिल मुझे दे दे। अगर तूने दिल मुझे दे दिया ना, तेरी रूहानियत मजबूत रहेगी। अल्लाह फरमाता, कल बरोज़ महशर मैं रब तुम्हारे लिए जो कुछ तुम्हें नेमतें दुनिया के अंदर दे दिया ना मैंने, यौम ला यनफ़उ मालुन वला बनून, वहां कल बरोज़ महशर तुम्हारे बेटे तुम्हारे काम नहीं आएंगे, तुम्हारा माल तुम्हारे काम नहीं आएगा, तुम्हारी औलाद तुम्हारे काम नहीं आएगी। बल्कि एक वक्त आएगा, मेरे अल्लाह ने पूरा नक्शा खींचे, कुरान पाक के अंदर नक्शा खींच के बताया, यौम यफ़िर्रुल मर्उ मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता, मैदान महशर होगा, सूरज बिल्कुल सवा देने के ऊपर होगा, मेरे अल्लाह के सामने सारे लोग खड़े होंगे, तब भी इतनी होगी कि बर्दाश्त नहीं हो रही होगी। कोई जिनाबे वाला यहां तक पसीने में डूबा हुआ, कोई यहां तक पसीने में डूबा हुआ, कोई यहां तक पसीने में डूबा हुआ, लोग परेशान हाल हो के अल्लाह के पास आएंगे। अल्लाह, अब तो फिर अल्लाह के पास आने की हिम्मत भी किसी के पास नहीं होगी।
परेशान हो गए, अल्लाह किसी तरीके से हमारा ये हिसाब किताब शुरू कर दे। हदीस मुबारक में सारे जाएंगे भाग के हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास, ए आदम हमारी सिफारिश तो कर दे, अल्लाह कुछ भी करे हम जन्नती है या जहन्नमी है फैसला देखा जाएगा, बस हिसाबो किताब करे, गर्मी हमसे बर्दाश्त नहीं हो रही। अल्लाह रब्बुल इज्जत आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे लोगों मैं नहीं कर सकता हूं, मेरे बस की बात नहीं है, जाओ इब्राहिम के पास चले जाओ। आदम इब्राहिम के पास, इब्राहिम नूह के पास, नूह मूसा के पास, मूसा ईसा के पास, चलते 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 सारे कह देंगे हम नहीं कर सकते, जाओ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के पास चले जाओ। मेरे और आपके आका के पास जब पूरी खलकत आएगी ना, मेरे आका अल्लाह के सामने सजदे के अंदर सर डाल देंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाएंगे या मोहम्मद इरफा रासका, ए मोहम्मद अपना सर उठा, सल तुअती मा तशा, तू जो मांगेगा मैं रब तुझे अता करूंगा। इश्फा तुशफ़ा, सिफारिश करना तेरा काम है और जिसके बारे में तू सिफारिश करेगा कबूल करना मुझे रब्बे जुल जलाल का काम। मामला होगा, सबके लिए फैसले हो जाएंगे। और एक लंबा चौड़ा हदीस है, लंबा चौड़ा वाक्य, वो मैं नहीं बता रहा, जो मकसद बताओ। अल्लाह फरमाते इस दिन के अंदर एक बंदा होगा, उसका हिसाबो किताब होगा, उसके गुनाह एक तरफ होंगे, नेकियां एक तरफ होंगी। इसके गुनाह और नेकियों में सिर्फ एक नेकी की कमी होगी, एक नेकी की। एक नेकी अगर इसको मिल जाए तो जुनाने वाले इसके सारे मामला पास हो जाएं। अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके लिए मग़फ़िरत का फैसला कर दे। ये भागता हुआ जाएगा, अब्बा जान आपने मेरे लिए बड़ी कुर्बानियां दी, अब्बा आप मेरे लिए धूप में रहते थे, आप खुद भूखे रहते मुझे खाना खिलाते थे, आप धूप में होते मुझे साए में बिठाते थे, मैं सो रहा होता तो आप उठकर काम पर चले जाते, अब्बा आपने दुनिया में मेरे लिए बड़ी कुर्बानियां दी, आज एक नेकी तो मुझे दे दो, मेरा काम बन जाएगा। वो बाप जो अपने बेटे की आंख में आंसू नहीं बर्दाश्त कर सकता, और बाप कहेगा मेरा पुत्र वो दुनिया के मामलात थे, वहां मुझसे जो हुआ तेरे लिए किया, आज मैं एक नेकी तुझे देने वाला नहीं हूं। बाप इनकार कर देगा, भागता हुआ जाएगा मां के पास, अम्मा तू तो मेरे लिए बड़ी कुर्बानियां देती थी, रात का वक्त होता था, सर्दी की रात होती थी, मैं पेशाब करता था, बिस्तर गीला हो जाता था, तो उस गीले बिस्तर पे खुद सोती, मुझे सूखे पे सुलाती। अम्मा जब मुझे भूख लगती, मैं भूख से तड़पता, तू अपने मुंह का निवाला भी मेरे मुंह के अंदर डाल दिया करती थी। अम्मा मैं सर्दी से ठिठर रहा था, तू गहरे और गर्म कपड़े मुझे पहनाती और खुद पटे पुराने लिबास के अंदर गुजारा करती थी, तूने बड़ी कुर्बानियां मेरे लिए दी। अम्मा आज तुझसे दरखास्त करता हूं, मेरे पास एक नेकी की कमी हो रही है, वो एक नेकी तो मुझे दे दो। मां भी कहेगी मेरा पुत्र मैं तुझे नहीं दे सकती हूं, दुनिया के मामला दुनिया में रह गए, यहां ना बाप काम आएगा, ना मां काम आएगी, ना भाई काम आएगा, ना दोस्त काम आएंगे। अल्लाह फरमाता यौम ला यनफ़उ मालुन वला बनून, ना माल काम आएगा, ना बेटे काम आएंगे, ना भाई काम आएगा, ना दोस्त। काम किसका बनेगा? फरमाया इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम, जो अपना अच्छा बना हुआ दिल लेकर के आ जाएगा। अच्छा बना हुआ दिल किसका होगा? जिसके दिल में मेरे अल्लाह का खौफ होगा। अच्छा बना हुआ दिल किसका होगा? जिसको यतीमों के ऊपर प्यार आता होगा। अच्छा बना हुआ दिल किसका होगा? जो कुरान पाक की तिलावत करता होगा। अच्छा बना हुआ दिल किसका होगा? जो तन्हाई में बैठ के अल्लाह का जिक्र करता होगा। और इसका दिल बन जाएगा ना, खुदा की कसम जिनके दिल बन जाते हैं उनकी हालत क्या होती है? जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आते, वो दुआ करते थे तन्हाई में बैठ के। ये अबू बकर सिद्दीक की बात कर रहा हूं, आम आदमी की नहीं। जनाब अबू बकर सिद्दीक वो सहाबी है, मेरे आका ने बेशुमार मर्तबा अपनी जुबान से जिनको जन्नती होने की बशारत दी है। ये वो सिद्दीक अकबर है, मेरे आका हजरत सिद्दीक अकबर के साथ ओहद पहाड़ पे गए। अल्लाह आपको और मुझे ओहद पहाड़ देखने की सआदत अता फरमाए। अल्लाह वो मौका दे कि मैं और आप ओहद पहाड़ के ऊपर चढ़े, हम वो जगह जाकर के देखे। मेरा पैगंबर अबू बकर के साथ ओहद पहाड़ पे है और ओहद पहाड़ हिलना शुरू हो गया, ज़लज़ला आया। मेरे आका यूं पांव लेते ओहद पहाड़ पे जोर से मारते और जोर से मार के कहते उसकुत या ओहदा, ओहद खड़ा हो जा, क्या हो गया? फइन्ना अली का सिद्दीकुन, तेरे ऊपर सिद्दीक अकबर है, तुझे फिर भी हया नहीं आ रहा? ये मैं अपनी जुबान में तर्जुमा कर रहा हूं। तेरे ऊपर सिद्दीक अकबर खड़े है और तू सिद्दीक के होते हुए हरकत करता है, तुझे हया नहीं आता? ओहद पहाड़ फौरन रुक गया। तो वो सिद्दीक है, मेरे आका फरमाते हैं आसमान के ऊपर तरन्नुम करके एक मर्तबा
اور یہ ہجرت کا واقعہ میں نے سنایا تھا، میرے آقا ہجرت کی رات میں آسمان کی طرف منہ کر کے کہتے اللہ میں نے اپنی زندگی میں ہر ایک کے احسانوں کا بدلہ اتار دیا، اللہ اگر نہیں اتار سکا تو صدیق اکبر کے احسانوں کا بدلہ نہیں اتار۔ اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے میرے پاک پیغمبر کے ساتھ ہر وقت قربانی دی، وہ صدیق اکبر تنہائی میں بیٹھے ہیں اور رو رہے ہیں اور روتے ہوئے کہتے ہیں کاش صدیق تو پیدا ہی نہ ہوا ہوتا، اے کاش کہ صدیق اکبر تو کسی مومن کے سینے کا بال ہوتا، اے کاش کہ صدیق اکبر تو جنگل کے اندر اگنے والی کوئی جڑی بوٹی ہوتی کہ جس کو جانور کھا لیتے، کم از کم کل میں بروز محشر اللہ کو حساب و کتاب تو نہ دینا پڑتا۔ اس صدیق اکبر کا حال ہی ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، جناب عمر فاروق وہ عمر فاروق ہیں جن کو میرے پیغمبر ہاتھ اٹھا کے اللہ سے مانگ رہے ہیں اور اللہ سے منگواتے اللہ اسلام کی شوکت کے لیے عمر بن خطاب دے دے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ دعا مانگا کرتے تھے، مستقل دعا تھی، بڑی پیاری دعا ہے، میں ہر ایک کو کہتا ہوں یہ دعا ضرور مانگے۔ اور دعا مانگتے تھے اللہم اجعل فی اعین الناس کبیرا واجعل فی عینی صغیرا، اللہ مجھے میری نظر میں چھوٹا کر دے اور مجھے میرے لوگوں کی نظر میں بڑا کر دے۔ یوں دعا کا مفہوم سے اللہ میں اپنی نظر میں چھوٹا ہو جاؤں، میں سمجھوں کہ میں کچھ نہیں ہوں، میں سمجھوں کہ میں کچھ نہیں ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا، ہاں لوگوں کی نظر میں مجھے بڑا کر دے تاکہ میں دین کا کام زیادہ کر سکوں، تاکہ میں بات زیادہ کر سکوں، تاکہ میں دعوت و تبلیغ کی بات زیادہ کر سکوں۔ یہ وہ عمر دعا کر رہے ہیں جن کو دیکھ کے شیطان رستہ بدلتے ہیں۔ ایک موقع پہ ایسا ہوا، ایک جنگ کے موقع پہ صحابہ کرام بڑی فتوحات کر کے آئے، مسجد نبوی کے اندر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ بیٹھے، بتایا گیا اے عمر آپ نے جو فلاں موقع پہ لشکر بھیجا تھا نا وہ لشکر فتح حاصل کر کے مال غنیمت لے کے آ رہا ہے۔ بس یہ بات سنی، منبر کے قریب بیٹھے، فوراً کھڑے ہوئے اور اعلان کرا تمام میرے پیغمبر کے شاگردوں کو کہہ دو منبر کے قریب آ جائیں۔ سارے جتنے میرے پیغمبر کے صحابہ تھے منبر کے قریب آ گئے، پتہ نہیں کوئی خاص بات کرنی ہوگی، امیر المؤمنین ہے، منبر کے اوپر چڑھے۔ اب ذرا سنیے گا، منبر کے اوپر چڑھ کے ایک ہی جملہ کہا لوگوں تمہیں پتا میں کون ہوں، جملہ سنیے لوگوں تم جانتے ہو میں کون ہوں، میں وہ عمر ہوں جس کی ماں گوشت چبایا کرتی تھی، میں وہ عمر ہوں جس کی ماں گوشت، کیا مطلب اس زمانے میں جس کے گھر میں کچھ کھانے کے لیے نہیں نہ ہوتا تھا، غریب ہوتا تھا، وہ لوگ نا گوشت کو خشک کرتے تھے، سکھاتے تھے، خشک کر کے جب کھانے کے لیے کوئی چیز نہ ہوتی اپنی بھوک مٹانے کے لیے وہ اس گوشت کو چباتے تھے، خشک گوشت کو وہ چنگم کی طرح منہ میں ہو جاتا، چباتے رہتے، اس سے ذرا بھوک کا احساس کم ہو جاتا۔ اپنی اصلاح کرے لوگوں تمہیں پتہ میں کون ہوں، میں وہ ہوں جس کی ماں کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا، میں تو جناب والا میری ماں وہ گوشت کے ٹکڑے چبا کے گزارا کیا کرتی تھی۔ یہ بات کی اور منبر سے اتر گئے۔ اب منبر سے اترے سارے صحابہ بیٹھے ہیں، عمر یہ کیا ہوا، آپ تو امیر المؤمنین ہیں، ہم تو سمجھے تھے کوئی اہم پیغام دیں گے، ہم تو سمجھے تھے کوئی عمدہ بات کہیں گے، کوئی نبی کا فرمان سنائیں گے، آپ نے تو منبر پر چڑھ کے صرف اتنی بات کہی کہ تمہیں پتا میں کون ہوں، میں تو وہ ہوں جس کی ماں کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا تھا، ایسا کیوں کیا؟ جواب سنیے گا کتنا قیمتی ہے۔ حضرت عمر فرماتے لوگوں جب اس نے آ کے بتایا نا کہ فلاں موقع پہ آپ نے جو لشکر بھیجا تھا وہ فتح یاب ہو گیا، مال غنیمت لے کے آیا، تو فوراً میرے دل کے اندر بات پیدا ہوئی، میرے دل میں آیا دیکھو میں کتنا بڑا ہوں، اللہ میرے ہاتھ کے اوپر مدد دے رہے ہیں، تو میرے دل میں یہ بات ہے، میں نے اپنی اصلاح کی، میں اپنی اصلاح کی خاطر لوگوں کے سامنے کھڑا ہوا تاکہ دل کے اندر یہ بات ہی نہ پیدا ہو، میرے اندر تکبر ہی نہ ہے، میرے اندر عجب ہی نہ ہے، میرے دل کے اندر فخر ہی پیدا نہ ہو، تاکہ میں اپنا علاج کر سکوں۔ میں بتاؤں میرے اندر ہے کیا، ان لوگوں کی عالم تھا یہ، اتنا کچھ ہونے کے باوجود ایسے صحابی جن کے بارے میں میرے پیغمبر فرما رہے لو کان بعدی نبی لکان عمر، میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا۔ یہ وہ پیغمبر کے صحابی جو دھڑکتی زمین پہ درہ مارتے زمین ہلنا بند کر دیتی ہے، اور وہ اپنا اتنا زیادہ احساس کر رہے کہ میرے دل میں عجب نہ پیدا ہو جائے، اور ہم کیا کچھ بھی نہیں، کچھ نہ ہونے کے باوجود جنابے والا کسی سے کوئی بات کرنی پڑ جائے کہ دیکھ مجھے جانتا ہے میں کون ہوں، میں جنابے والا فلاں سیٹ ہوں، میں جنابے والا فلاں ہوں، ہم کچھ نہ ہونے کے باوجود شیخیاں بگار رہے ہیں، اور وہ سب کچھ ہونے کے باوجود اپنے آپ کو مٹا رہے ہیں۔
پتہ چلا کہ کمال میرا اللہ فرمائے الا من اتى الله بقلب سلیم، قیامت والے دن آپ کے کام آئے گا. جیسے میں بھی بتا رہا جسمانی طور پر مضبوط وہ ہے جس کا دل صحیح ہے، جس کو ہارٹ اٹیک آ گیا دل مردہ بندہ گیا. روحانی طور پر بھی وہ ہے جس کا دل جاری ہے، جس کا دل تر و تازہ ہے، جس کے دل کے اندر میرے اللہ نے اپنا خوف پیدا کر دیا، یہ روحانی طور پہ مضبوط ہے. اور ہمیں خدا کی قسم شکر ادا کرنا چاہیے، اس رب کا اتنا شکر ادا کر لے. اللہ تیرا کرم ہے، تو نے مجھ سے ایمان کی قیمت نہیں مانگی. اللہ تیرا کرم ہے، تو نے مجھ سے یہ نہیں کہا کلمہ بعد میں دوں گا، پہلے میرے بلال کی طرح مارے تو کھا لے. اللہ تو نے مجھے یہ نہیں کہا کلمہ بعد میں ملے گا، پہلے میرے نبی کے صحابہ کی طرح آگ پر تو لوٹ جا. تجھے کلمہ بعد میں ملے گا، پہلے تو اپنے بدن کے اوپر گرے تو سہ لے. کلمہ بعد میں ملے گا، پہلے تو اپنے بدن کے دو ٹکڑے تو کروا لے. کلمہ بعد میں ملے گا، پیغمبر کی زیارت بعد میں ہوگی، پیغمبر کی محفل بعد میں ملے گی، پہلے تو قربانیاں تو پیش کر. اگر سوچو ہمارے پاس یہ بات ہو جاتی تو آگے تو ہم ویسے ہی ایمان سے فارغ ہو جاتے. یہ تو میرے رب کا کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں آزمائش میں نہیں ڈالا، بلکہ ماں کی پیٹ سے باہر نکلنے کے بعد فوراً میرے اللہ نے اپنا کلمہ ہمیں سنوا دیا. اب جب رب نے ہمیں پیدائشی طور پہ ایمان دے دیا ہے نا، تب اس ایمان کی قدر کرنا ہماری ذمہ داری ہے. وہ ایمان کی قدر کیا ہے؟ مسجد کے ساتھ جوڑو. ایمان کی قدر کیا ہے؟ قرآن پاک کی تلاوت کرو. میں ایمان کی قدر کیا ہے؟ میرے اللہ کو یاد کرو. ایمان کی قدر کیا ہے؟ اللہ کے دین کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کرو. نہیں کرو گے نا، میں رات محفل ذکر تھی، میں محفل ذکر میں یہ بات بتا رہا تھا، جو ساتھی رات تھے انہوں نے سنا ہوگا زمینیں دو قسم کی ہوتی ہیں. ایک زمین وہ ہوتی ہے جو زرخیز ہو، ایک زمین وہ ہوتی ہے جو بنجر ہو. بنجر زمین کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، لوگ اس کو مکان کے لیے بھی لینا پسند نہیں کرتے. کلر والی زمین کو لوگ مکان کے لیے بھی نہیں لینا پسند. اور جو زرخیز زمین ہے، اس زرخیز زمین پر بھی اگر کام کرنا چھوڑ دیں، ہل چلانا چھوڑ دیں، تو جناب والا اس کی دیکھ بھال کرنا چھوڑ دیں، ایک وقت آتا ہے وہ بھی سخت ہو جاتی ہے اور کسی کام کی نہیں رہتی. ہمارے دل، اللہ فرماتا ہے تمہارا دل ایسا ہے ثم قست قلوبکم فہی کالحجارہ. یہ دل اگر اللہ کے نام کا حل نہیں نہ چلاؤ گے اس کے اوپر، اللہ کے نام کے ذکر کی ضربیں نہیں لگاؤ گے اس کے اوپر، یہ دل ایسا ہوگا یہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو جائے گا. یہ دل ایسے، پتھر تو پھر بھی ایسے. میرے اللہ نے قرآن پاک میں پتھروں کو بھی 3 قسمیں بتائی ہیں. بعض پتھر میں ہوتے ہیں، کبھی آپ پہاڑوں کے علاقے میں جاؤ آپ کو سلائڈنگ ہوتی نظر آئے گی، پتھر آٹومیٹکلی چٹان سے نیچے گر رہے. بعض پتھر ایسے ہوتے ہیں اوپر سے نیچے گرتے ہیں تو پھٹ جاتے، ٹکڑے ہو جاتے. اور بعض پتھر ایسے ہوتے کہ ان کے دلوں میں اتنا خوف ہوتے وہ اندر سے پھٹتے ہیں تو پانی کا چشمہ پھوٹتا ہے. ہم سمجھتے ہیں پانی کا چشمہ ہے، اور قرآن کہتے ہیں میرے رب کے خوف سے رو رہا ہوتا ہے. پتھر میں بھی اتنا خوف ہے. آج اگر میرے اور آپ کی آنکھ میں آنسو نہیں نہ آتا، میرے اور آپ کے زبان سے لفظ اللہ نہیں نہ نکلتا، میرے اور آپ کے دل میں اللہ کی نام کی عظمت کو سن کر مسجد کی طرف قدم نہیں نہ بڑھتے، میرے اور آپ کی آنکھ کھلنے کے بعد قرآن کی طرف میرے اور آپ کے ہاتھ نہیں نہ بڑھتے، تو مطلب یہ ہے کہ میرا اور آپ کا دل بہت سخت ہو چکا ہے. اس دل کو نرم کرنے کی ضرورت ہے. نرم نہیں کریں گے تو خدا کی قسم بڑا خسارہ ہوگا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے.